यूएस ऐवान में बिलावल भुट्टो जरदारी ने बड़ी धुआंधार तकरीर की है और हुकूमत ने बड़ी तनकीद की है। एक तरफ तो हुकूमत पर यह तनकीद चल रही है कि वजीर आजम ने जो कल तकरीर की थी उसमें बताया था कि किस तरीके से 2017-18 में इमरान खान को मनूवरिंग के जरिए पावर में लाया गया। लोग यही बात कर रहे हैं कि अभी भी वही मनूवरिंग चल रही है, शहबाज शरीफ को भी उसी मनूवरिंग से लाया गया है। फिर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब कहते हैं कि चंद वफाकी वज़रा वजीर आजम के लिए मुश्किलात पैदा करते हैं, वजीर आजम अपनी काबीना को कंट्रोल करें वरना वक्त गुजरने के साथ मुश्किलात में इजाफा होगा। मेरी नज़र में ऑलरेडी इजाफा हो चुका है। आज़ाद जम्मू कश्मीर के मसाइल हल करने के लिए सियासी अंदाज में कोशिश की जाए, लेकिन एक वफाकी वजीर ने आग बुझाने के बजाय उसको मजीद भड़काया है। कौन हो सकता है ये वफाकी वजीर? इसार राना साहब, ये जो बातें इस वक्त की जा रही हैं जिसके ऊपर लोग सोच रहे हैं कि यार ये इनको एहसास नहीं हो रहा कि हम कहाँ पहुंच गए हैं, आप इसके ऊपर क्या राय रखते हैं? जो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा, जो शहबाज शरीफ साहब ने कल इशारा दिया, जिसका आप भी हमेशा फॉर्म 47 का जिक्र करते रहते हैं, इसार राना साहब। अच्छा देखें, बात यह है कि एक कत्ल का जवाब पुराना कत्ल नहीं होता। करेक्ट। आप ये कहें जी पहले कत्ल हुआ तो ये भी कत्ल जायज है। 2 wrongs don't make one right. 2 wrongs don't make one right. ठीक है ना। फिर अगर वजीर आजम कौमी असम्बली में खड़े हो गई एतराफ कर लें कि वो हुकूमत अगर इलिजिटमेट नहीं थी तो ये अगर इसी तरह की बनी हुई है तो ये भी इलिजिटमेट है, तो इसका तो मतलब ये हुआ कि हमारे यहाँ इखलाकी कदरें खत्म हो गई। और दूसरी बात ये कि ये जो 2018 और 24 को मिलाते हैं, तो क्या 2018 के अंदर भी लोगों को अगवा किया गया था, पार्टी छीन ली गई थी, निशान छीन लिया गया था, मुकदमे हुए थे, माफिया मंगवाई गई थी, बैलेट पेपर छीने गए थे, और क्या कहते हैं पोलिंग एजेंट अगवा हुए थे, कैंप में दिए गए थे? क्या 2018 में भी ऐसे हुआ था? आप एक दरख्त की टहनी काट दें और एक दरख्त को काट दें और कहें ये दोनों बराबर हो गए, ऐसा नहीं है। वो जो पटों की बात कर रहे हैं, पटे डाले, तो क्या मुस्लिम लीग के नून के किसी रुकन असेंबली के भी गले में पटे डाल रहे? इमरान खान ने आजाद अरकान में डाला था ना, तो आजाद अरकान तो किसी न किसी पार्टी में शामिल होते हैं। और हमारे अगर कौमी असेंबली का मेयार ये आ गया है कि वहां के खड़े होकर वजीर आजम साहब एतराफ करें कि अगर माजी में फ्रॉड से हुकूमत बनी थी तो ये भी फ्रॉड में बनी हुई हुकूमत ठीक है, तो फिर इस मुल्क को उनका नाम पाकिस्तान न रखे, कुछ और रख दे, फ्राडिस्तान रख दे, जहाँ पे जो जितना बड़ा लुच्चा होगा वो उतना बड़ा उच्चा होगा। मुझे तो दुख हुआ है कल शहबाज शरीफ साहब के बयान से कि अगर कब जिंदगी में कोई बंदा गुनाह करता है तो वो चाहता है कि उसके ऊपर पर्दा डाले रहे, ना कि वो भी इतनी बहादुरी से एतराफ करता है असेंबली में खड़े होके कि हाँ ये अगर ऐसा है तो फिर ऐसे ही सही। वैसे आपके इसार भाई आपके जो जुमले होते हैं ना, वो मेरे ख्याल से कोई तलवार, तीर, छुरी उनसे भी ज्यादा तेज होते हैं। सुभान अल्लाह, जो आपने कहा ना, जितना बड़ा टुच्चा होगा उतना बड़ा उच्चा होगा, ये मैंने पहले कभी नहीं सुना था, आपने नई बात मुझे सिखाई है आपने। अजहर जावेद साहब, एक जुमला सुन ले। एक जुमला बिलावल भुट्टो साहब से कहे कि यार तुम मुस्लिम लीग नून के गम में पतले ना हो, तुमने तो वैसे ही खुद को बहुत पतला कर लिया है, आप अपनी पार्टी में तवज्जो दें। आपको कैसे मालूम कि ये मुस्लिम लीग नून का गम है और पीपल्स पार्टी का गम नहीं है? हो सकता है पीपल्स पार्टी का भी गम हो। You never know. You never know. You never know. Let's move forward. अजहर जावेद साहब, सर योर ओपिनियन on these statements, आप इनको कैसे डिसाइफर करते हैं सर? देखिए, सबसे बड़ा हमारा इस वक्त मसला ये है कि हम एक ऐसी स्टेटमेंट जिसको डॉक्टरेट किया गया हो, जिसमें तब्दीली की गई हो, अपनी मर्जी के पहनावे पहनाते हैं, और हम जो वो क्या कहते हैं उसे एक एडिटेड वर्जन है, उस पर हम पूरे प्रोग्राम कर देते हैं, उस पर हम बातें भी करते हैं। मेरा ख्याल है कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब की जो तकरीर है उसको दोबारा सुनने की ज़रूरत है ऐसे दोस्तों को जिन्होंने वो एडिटेड वीडियोस देखी हुई हैं। और आपको पता है आजकल तो एआई का दौर है, और उस एआई के दौर में क्या क्या कमालात नहीं होते, तो ऐसी चीज़ जो एक हुई नहीं है या ऐसे उसको ट्विस्ट किया गया हो, तो मेरा ख्याल है उस पर तबसरा करना वो सहाफ़ती जो असूल है उसके तो ख़िलाफ़ है। हाँ, सोशल मीडिया के असूलों के पे तो बहुत अच्छा रेटिंग भी आती है, मज़ा भी आता है, वो मशहूर भी होती हैं चीज़ें। तो मेरी जो दानिस्त है या जो वीडियो मैंने देखी है उसमें उन्होंने कोई जस्टिफाई नहीं किया कि 2018 में हुआ तो 2024 में भी होना चाहिए। उन्होंने एक बात की कि यही इल्ज़ामात 2018 में भी लगते थे जो 2024 में लगे हैं, तो इनकी तहकीकात होनी चाहिए। दूसरा जो 2018 था ना, मेरा ख्याल है शायद हमारा हाफजा बड़ा कमज़ोर हो जाता है।
ہمیں سال 2 سال یا 3 سال سے زیادہ پرانی باتیں یاد نہیں رہتی. یہ 2018 ہی تھا جب نواز شریف کو سزا دی گئی جب وہ لندن تھے, اور ان کی غیر موجودگی میں پھر ان کی بیٹی کو سزا دی گئی. اور 2018 سے پہلے ہی مجھے میرا خیال ہے یاد ہے کہ نواز شریف صاحب جب واپس آئے لندن سے, مریم نواز تھی تو میں بھی ان کے ساتھ ہی تھا. پھر جس طرح ان کا استقبال ہوا لاہور کے ایئرپورٹ پر, ہزاروں اہلکار جو تھے ان کو گرفتار کرنے کے لیے وہاں موجود تھے. جو تماشا لگا ایک خاتون کو جس طرح گرفتار کیا گیا, پھر نواز شریف کو پھر جب جیل میں ڈالا گیا, میرا خیال ہے یہ 2018 کی پری پول ریگنگ ہی تھی کہ ان کو حصہ نہیں لینے دیا گیا الیکشن میں. پھر ہم شاید یہ بھی بھول جاتے ہیں کہ یہ وہی دور تھا جب جنوبی پنجاب محاذ بنا تھا الیکشن سے پہلے, اور جنوبی پنجاب محاذ میں چن کر توڑ کر لوگوں کو شامل کیا گیا. پھر میرا خیال یہ تھا ہم یہ بھی بھول جاتے ہیں. پھر شاید ہم یہ بھی بھول جاتے ہیں کہ وہ RTS تھا, وہ بھی اس نام کی کوئی چیز تھی, وہ بیٹھ گئی تھی, پھر اس کو اٹھایا گیا تھا, پھر بیٹھ گئی تھی, پھر اٹھایا گیا تھا. تو بات اس کے بعد بھی جب ساری چیزیں نہیں ہوئی تو پھر بھی تحریک انصاف پہ جتنا زور لگا تھا وہ سادہ اکثریت بھی نہیں لے سکی. لیکن سر جس کو بھی جیل میں ڈالا گیا 1 سال سے پہلے نکال کے باہر بھی بھیج دیا گیا, سر یہ بھی تو بتائیں نا. جی بات میری تھوڑی سی بات تو کرنے دینا, مجھے تھوڑا سا ماضی تو یاد کروانے دینا کہ جو یہ بات ہوتی ہے کہ 2018 میں کیا ہوا. اس کے بعد جس طرح لا کے لوگوں کو شامل کر کے حکومت بنوائی گئی وہ بھی موجود ہے. پھر پنجاب میں اکثریتی جماعت مسلم لیگ نون تھی, اس کو بلاول صاحب کا ذکر کریں. بلاول صاحب نے کہا کابینہ میں ایک وزیر ہے جو کشمیر کے مسئلے کو آگ لگا رہا ہے. سر دیکھیں بلاول صاحب تو ابھی تازہ قیمت وصول کر کے ہٹے ہیں. ابھی وہ بجٹ سے پہلے ناراض تھے, پھر جب GB کی گورنمنٹ ان کو مل گئی, انعام مل گیا تو بجٹ صحیح ہو گیا. اس کے بعد انہوں نے بجٹ بھی ٹھیک ہو گیا, تالیاں بھی بجا دی گئیں, پاس بھی کروا دیا گیا, پھر تقریر بھی کر دی گئی. اور اب پھر کیونکہ کشمیر میں الیکشن ہے, کشمیر میں الیکشن کے لیے اور اس وقت جو خبریں ہیں وہ پیپلز پارٹی کی ہی یہ آگ لگائی ہوئی نظر آ رہی ہے, کیونکہ وہاں پر جو وزیر اعظم کس کے ہیں, حکومت کس کی ہے کشمیر میں, پیپلز پارٹی کی حکومت ہے, پیپلز پارٹی کا وزیر اعظم, اور ڈائریکٹلی پیپلز پارٹی کا وزیر اعظم ذمہ دار ہے آزاد کشمیر میں یہ جو سارے حالات ہیں. بلاول بھٹو صاحب کی تقریر ہوتی ہے, میڈ ہوتی ہے, سیاسی فائدے کے لیے ہوتی ہے. جب ان کو گلگت بلتستان میں وزارت اعلیٰ مل گئی, وہ انہی وزیر اعظم کے پاس ساتھ ملتے تھے. میری دفعہ سوری آپ جتوئی صاحب, بات سننے کے لیے ہماری دفعہ وقت کم ہو جاتا ہے آپ کے پاس, جملے بھی پورے نہیں ہونے دیتے. حامد خان صاحب کو تو موقع بھی نہیں ملا ہے سر, وہ بیچارے کو کمپلین بھی نہیں کر رہے ہیں, پھر بھی آپ کو موقع ملا اور آپ کمپلین کر رہے ہیں. حامد خان صاحب I have to come to جملے نہیں پورے ہونے دیتے. ٹھیک ہے, نہیں حامد صاحب کو ملنا چاہیے. سوری اظہر صاحب, I apologize اگر آپ ناراض ہو رہے ہیں, I apologize. نہیں ناراض نہیں ہو رہا میں, آپ کنٹینیو کریں. حامد صاحب آپ کا اوپینین سر ان ایشوز کے اوپر. دیکھیے میرا خیال ہے کہ آپ کے پروگرام کی ایک بڑی خوبی یہ کہ آپ سب سے بڑا بیلنسڈ اوپینین لیتے ہیں, اور اس کے اندر آپ کے اپنے جملے بھی بڑے امپورٹنٹ ہوتے ہیں. آپ نے ایک بات کہی کہ 2 wrongs cannot make 1 right. That is the nutshell. Second thing یہ کہ ابھی اسحاق رانا صاحب جو ہمارے استادوں میں سے انہوں نے ایک بہت اچھی بات کہی کہ ٹہنی کاٹنے والے کا اور درخت کاٹنے والے کا جرم یا ایک برابر نہیں ہو سکتا. یہیں پر